सोशल मीडिया पे रिपोर्ट जो एक आई थी खबर फौजी अफसरान के बारे में कि रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर्स को रिटायरमेंट के बाद दो बड़ी गाड़ियाँ हैं जो एसयूवीज हाई सीसी गाड़ियाँ इंपोर्ट करने की फिर ड्यूटी फ्री इंपोर्ट करने की गवर्नमेंट ने कोई इजाज़त दी है और फिर उसके ऊपर जनरल फरहतुल्लाह बाबर ने अपना कोई ट्वीट किया और उसने कहा कि आप अपने दिल पे हाथ रखें और अपने दिल से पूछें कि क्या ये जो आपके लिए गवर्नमेंट ने इंसेंटिव दिया है क्या ये जस्टिफाइबल है, और अगर आपको आवाज़ नहीं भी आती तो फिर वो लफ्ज़ उर्दू में बड़ा सख्त है, अगर इस्तेमाल किया जाए तो वो लफ्ज़ काफ़ी सख्त हो जाएगा। तो वैसे भी फ़ौज से डर लगता है कि अच्छा खासा पाकिस्तानी चाहे कितना भी इज़्ज़तदार हो यहाँ पे वो सिक्योर नहीं है। हमारे अपनी सिक्योरिटी इन्फोर्समेंट की अपने ही सिटीज़न के राइट्स को 2 मिनट में वायोलेट करके साइड पे रख देती है, और हमारी कोर्स भी कोई इतनी इफ़ेक्टिव नहीं है कि हम उनसे कोई अप्रोप्रिएट रेमेडी जाके ले सकें। मिसिंग पर्सन्स के हज़ारों केसेस हैं जो कि सालों से पेंडिंग रहते हैं लेकिन किसी के कान पे कोई जो नहीं रहती है। तो अमलन तो पाकिस्तान है, आइन होने के बावजूद, कानून होने के बावजूद, एक गवर्नमेंट होने के बावजूद ये जो है वो सोमालिया वाली तकरीबन सूरत हाल है। जिस तरह से मैं पहले वीडियोस में भी कह चुका हूँ कि आप जाएँ पाकिस्तान में एज अ फॉरनर, अगर कोई पाकिस्तान में आए तो टिपिकली कराची और सिंध एंड बलूचिस्तान 2 प्रोविंसेस उनके अंदर इस तरह से लगता है कि जैसे कोई इंसर्जेंसी हो, जिस तरह से कोई वार लाइक कंडीशन हो। आपको हमारे चौराहों के ऊपर गुलदस्तों के बजाय, फवारों के बजाय पुलिस की और रेंजर्स की फ़ौज की चौकियाँ बनी हुई नज़र आती हैं। हमारे चौराहे जो है वो किसी एक आज़ाद मुल्क का जो है वो नक्शा पेश नहीं करते, लेकिन इस तरह से लगता है कि जिस तरह से कोई जंगज़दा इलाका हो, कोई उसके अंदर घूम रहे हो। और इस तरह से जगह जगह पे आपको नाके भी मिलेंगे। और मैं जनरल पब्लिक की अवेयरनेस के लिए बता दूँ कि स्टॉप एंड सर्च का पाकिस्तान के अंदर कोई कानून नहीं है। There is no such law other than कि ज़ाब्ता फौजदारी की प्रोसीजरल दफ़ा है 103 ज़ाब्ता फौजदारी वो प्रोवाइड करती है, और वो भी लिंक्ड है कि किसी भी तफ्तीश के सिलसिले में, किसी इन्वेस्टिगेशन के सिलसिले में, या कि बाकी पुलिस रूल्स जो है 1924 के उनमें से अगर आप बदल लेना चाहें तो भी अगर कोई जुर्म हुआ है या कोई बहुत बड़ा ग्राउंड मौजूद है तो आप किसी शहरी को रोक कर उसकी तलाशी ले सकते हैं। जबकि हमारे यहाँ तो एक कस्टम है, कानून ही अपना बना दिया गया लॉ इन्फोर्समेंट ने कि जहाँ जिसकी हदूद है SHO से लेके और ये जहाँ पर रेंजर्स डिप्लॉय हुई है तो वहाँ तक जिसका जहाँ दिल करे वो लोगों को खड़ा करके और रोक के जो है वो तलाशी लेना शुरू कर देते हैं। और मैंने एक्सपीरियंस किया है कि उसमें आम लोगों के साथ तो काफ़ी हद तक हमेशा जो है वो रवैया रखा जाता रहा है। और अब भी ऐसी एग्जाम्पल्स मौजूद है। जब आपने देखा हमारे यहाँ कोविड आया था तो उनकी कोई वायोलेशन हुई है तो एक सिटीजन जो वायोलेशन करता है, ये दुनिया क्रिमिनल से पाक थोड़ी है। किसी भी माशरे का क्रिमिनल्स या वायोलेटर्स या ऑफेंडर्स या कमीशन करने वाले जो सिटीजन होते हैं उसका हिस्सा होता है। अगर कोई जुर्म कर लेता है या कोई गलत हरकत का irtikab करता है तो उसके लिए प्रोसिक्यूशन सिस्टम है, ना कि उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट जो है उसको हर्ट करने का किसी भी प्रोसिक्यूटिंग एजेंसी की राइट है। आपने देखा कि कोरोना के अंदर लोगों को मुर्गा बनाया और इस तरह की ज़िलत हमें जो हरकतें हैं वो हमारे यहाँ आज 21वीं सदी में भी उसी तरह से जारी और सारी है। तो आम पब्लिक में भी वही बात को कहता हूँ, मेरे हर वीडियो में चाहे उसका सब्जेक्ट कुछ भी हो लेकिन कॉन्टेक्स्ट उसका वही रहेगा वापस कि हमें आम शहरी को एजुकेट होना है। हमें आम शहरी को अब कानून और रियासत के हवाले से तालीम याफ्ता होना है। हमें ये बेसिक बुनियादी मैनर्स खुद सीखना पड़ेगी और अपने राइट्स का जो हमें डिमांड करनी पड़ेगी फिर रियासती इदारों से, तभी जाके ये मुल्क एक मुल्क बनेगा। अदरवाइज़ जिस सूरत हाल से आज हम गुजर रहे हैं कि हमारे ऊपर जिस तरह की भी न्यूसेंस टाइप ठप्पे आप लगाना चाहे, हम भिखारी भी कहलाने के उस ज़मरे में आ रहे हैं, हम निकाब देने के ज़मरे में भी आ रहे हैं, हम गरीब लोग भी हो गए, हम तबाह कौम भी हो गए। हमारे दुश्मनों पे हम पे हमला किया तो हमारे सियासतदानों ने ये भी कहा कि हमारा जो आर्मी का चीफ था उसकी टांगें कांप रही थी और इस तरह की इस तरह हमें ही सुनने को बार बार मिल रही है। तो हम क्यों इतने ढीठ हो गए हैं?
ہمارے اندر سے وہ آواز کیوں نہیں نکل رہی ہے؟ ہم کیوں اپنی میں لگ گئے ہیں، اس قدر مصروف ہو گئے ہیں کہ سوائے اس کے کہ کوئی سیڈیوسر قسم کا کوئی سوشل اگر ایشو ہوتا ہے تو اس کے اوپر تو ہم اس طرح سے چیوٹی کی طرح بھاگ دوڑتے ہیں. تماشا، صرف تماشا دیکھنے کی حد تک ہمارا دماغ جو ہے وہ ماؤف کیوں ہو گیا ہے کہ تماشے سے ہٹ کے ملک اور قوم کے لیے کچھ نہ کچھ سوچنا پڑے گا. اور یہ صرف سیاستدان کا کام نہیں ہے. سیاستدان جو حکومت میں آئے گا وہ پبلک کا ریفلیکشن ہوگا، وہ ووٹر کا ریفلیکشن ہوگا. جس طرح کا ووٹر اکٹھا ہو کے فرد اپنی سوچ کو ایک اجتماعی شیپ دے کے ووٹ ڈالے گا، اسی طرح کی لیڈرشپ سامنے آئے گی اور اسی طرح کی لیڈرشپ کی گورننس بنائے گی اور گورننس بنانے کے بعد پھر وہ ڈیلیور کرے گی. تو یہ ہمارے ہی کوتاہیوں کا سبب ہے کہ آج ہمارے سیاستدان آپس میں لڑ رہے ہیں. الگ الگ پارٹی ہے، دین کے نام پہ پارٹیاں ہیں، قوم پرستی کے نام پہ پارٹیاں ہیں، لسانیت کے نام پہ سیاسی پارٹیاں ہیں. اسی طرح سے اب تو انفارچونیٹلی پتہ نہیں شاید دنیا کے کسی اور حصے میں ہوتا ہو، اور میجورٹی یورپ امریکہ یا ایون انڈیا کو آپ لے لیں، یہ خطوں کے علاوہ یا افریقہ، مجھے نہیں لگتا کہ شاید افریقہ میں بھی اس طرح سے ہوتی ہے جس طرح سے ہمارے یہاں پاکستان میں فوج بھی ایک سیاسی پارٹی بن گئی ہے اور وہ خود سیاسی ایکٹیویٹیز کرتی بھی ہے اور کر بھی رہی ہے، اور پولیٹیکل جو فلو ہے اس کا حصہ بنی ہوئی ہے. سوشل میڈیا اکاؤنٹس چل رہے ہیں، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ بھائی خدا کا خوف کرو. آپ اگر آپ اس طرح کا ایک مائنڈ سیٹ رکھتے بھی ہو کہ فوج کو سپورٹ کرنا، سٹیزن کو چاہیے کہ وہ فوج کو سپورٹ کرے. اور وہ ایک فرض بھی بنتا ہے کہ ہمارا ایک انسٹیٹیوشن ہے جس کے اوپر ہم میجرلی ریلائی کرتے ہیں اپنے ڈیفینس کے لیے. لیکن جس حد تک اس کو بیچ میں گھسیٹ دیا گیا اور پھر فوج بھی خاموش ہو کے اس کا ایک حصہ بنی ہوئی، تو یہ ساری چیزیں اوور آل ایک سلجھا ہوا ملک، ایک ریاست غریب ہونا ایک الگ بات ہے، لیکن ایک اچھی ریاست ہونا تو ایک الگ بات ہے. مینرزم ہونا چاہیے. دیکھیں انسان بھوکا بڑی اچھی زندگی گزار سکتا ہے، لیکن انسان کو حیات بے شعور، بدتمیز اور اخلاقیات سے ہٹ کر کے یا ریاست کے بنیادی جو ایک اصول وضع کر دی گئے ان سے ہٹ کر کے اگر ہم انفرادی طور پہ اپنی جو حرکتیں کریں گے تو اجتماعی طور پہ اس کا امپیکٹ بڑا غلط آئے گا، اور وہ امپیکٹ پھر سے پاکستان کے بارڈرز کے اندر نہیں رہے گا. آج آپ باہر بھی جو ہے کنیکٹڈ ہو تو وہ گلوبل ولیج کے اندر جو ہمارا پرسیپشن جائے گا وہ بہت ہی برا جائے گا. تو میں پھر وہ یہ کہہ رہا ہوں کہ انڈیویڈیول انفرادی طور پہ اپنے طور پہ کوشش کرنے کی ضرورت ہے. اگر میں ایک لائر ہوں تو میرا فرض بنتا ہے کہ میں پہلے اپنے پیٹ کی سوچنے کی بجائے اسٹیٹ ویلفیئر کے لیے کچھ سوچوں. چلے اسٹیٹ ویلفیئر تو ایک بہت بڑی بات ہوگی، اوپر کی بات ہوگی، ایٹ لیسٹ میں دوسرے ایک عام شہری کے لیے سوچوں. اگر کسی کے پاس فیس نہیں ہے یا کم ہے تو بجائے اس کے کہ میں اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کروں، میں اس کے لیے ڈیلیور کروں، میں اس کو ہیلپ آؤٹ کروں. سوسائٹی کا مطلب ہی نہیں یہی ہے. جب انسان غاروں سے نکلا تھا تو اس کا پرپز ہی یہی تھا کہ جہاں جہاں انسان کے خوف تھے ان کے اوپر انسانوں نے مل کر ایک دوسرے کو ہیلپ آؤٹ کیا، ایک دوسرے کی مدد کی. لیکن پھر اکنامکس سے بڑھتی گئی، معاشیات اور پیسے کا رول جو ہے وہ سوسائٹی میں بڑھتا گیا، تو ہم پھر واپس فرد معاشرہ ہوتے گئے. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ ملکوں نے گین کیا ہے، قوموں نے گین کیا ہے، لوگ فرد میں سے دوبارہ معاشرہ بنے ہیں. میں فردر ایک ویڈیو میرے پاس مٹیریل پڑا ہوا ہے لیکن میں ٹائم نہیں ملتا کر نہیں پاتا ہوں کہ جو فوج اور سیاستدان کا جو جھگڑا ہے یہ میڈیول ایجز میں جب رومن امپائر کے اوپر جو ہے جرمن بائبیرینس نے حملہ کر کے قبضہ کر لیا تھا نا، اس وقت یہ سیاستدان اور جنرلز جو ہیں ان کی لڑائی جو شروع ہوئی تھی اقتدار کے اوپر، وہ لڑائی آج بھی پاکستان میں سے جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں جو ابھی تک 300 سالہ پرانے سسٹم کے اندر پھنسے ہوئے ہیں، اسی لیے وہ لڑائی آج ہمارے آج بھی جاری ہے. میں اس لڑائی کے اوپر بھی بڑے سیاق و سباق کے ساتھ جو ہے وہ معلومات فراہم کروں گا تاکہ ہمارا عام پاکستانی ایجوکیٹ ہو. عام پاکستانی کو کیونکہ آپ نے اگر ووٹ کا حق دیا ہے تو پھر آپ کے اوپر یہ بھی فرض ہے کہ عام پاکستانی کو یہ حالات حاضرہ کہ یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، فلاں کا استعفیٰ آ گیا، فلاں بڑی وکٹ گر گئی، یہ کون سی گفتگو ہے جو ہم کرتے ہیں؟ سیاسی ڈھانچے بنانے کے لیے، پولیٹیکل پروسیس جو ہے اس کا ایک فلو مینٹین کرنے کے لیے اس طرح کا ہمارے پاس مٹیریل ہے جو ہم استعمال کرتے ہیں. ایک بڑی وکٹ گر